बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। इलेक्शन के दिन जैसे जैसे करीब आ रहे हैं वैसे वैसे अवाम में जोश व खरोश नजर आ रहा है। जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह जिला जामशोरो की तहसील कोटरी में भी इलेक्शन के हवाले से अवामों की आंखों में एक नई उम्मीद की किरण देखने को मिली। इसी हवाले से हमारे ऑन न्यूज़ के रिपोर्टर यामीन बलोच थार कॉलोनी के मेन बाजार में अवाम से राय ले रहे हैं। वोट का असल हकदार कौन है, मज़ीद तफसील जानने के लिए हम मालूम करते हैं यामीन बलोच से। जी यामीन, क्या सूरत हाल है, आगाह कीजिएगा। मौजूद हूँ जिला जामशोरो के तहसील मेन मार्केट बिहार कॉलोनी में, जहाँ पे इलेक्शन के हवाले से लोगों के व्यूज़ हम जानते हैं कि आया कि वो उनको किनको है ना वोट देंगे, किस पार्टी से वो ताल्लुक़ रखते हैं, क्या ख्याल है किसको है ना आना चाहिए। भाई हम शुरू से आज से नहीं 1985 से मलक साहब के सपोर्टर हैं और इंशाल्लाह। मलक साहब कौन सी पार्टी में? मलक साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से हैं और हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ही वोट देंगे। आप इधर जो बिहार का है वो सारा पीपल्स पार्टी का ही है, तो पीपल्स पार्टी के साथ ये वोट सारे पीपल्स पार्टी के हैं इंशाल्लाह, और वोट भी हम पीपल्स पार्टी को ही देंगे। को देंगे सर, वोट हम शुरू से ही पीपल्स पार्टी को देते हैं और पीपल्स पार्टी को ही देंगे, क्योंकि हमारा दिल भर प्रीम प्यारा जो है मेयर जो है वो सरदार मलक असद सिकंदर है। सरदार मेयर नहीं है? मेयर नहीं है, एमपी है, एमएनए है, जो भी है वही है हमारा ख़ास, और वो हमारे साथ पीपल्स पार्टी में है। वो हमारे इलाके में बहुत सी फैसिलिटी उसने दी हुई, हमारे रोड रास्ते, हमारे पास पानी का निज़ाम, गैस का निज़ाम, बिजली का निज़ाम, हर कुछ बिल्कुल एक नंबर है। हमारा सभी निज़ाम अच्छा नहीं है, इस वजह से हम पीपल्स पार्टी को ही वोट देंगे और हमेशा ही उसको देते हैं। ये बारे आप है ना किसको वोट देंगे, किस पार्टी को वोट देंगे? भाई अभी तो हमारा इरादा है इंशाल्लाह ताला इमरान खान को लाने का, और इमरान खान इंशाल्लाह ताला इस पर सबसे बेस्ट है, उसको अंदर किया, मगर इसके जो भी नॉमिनेट किया हुआ है ना इंशाल्लाह ताला देंगे, फतह नहीं की होगी। किसको वोट देंगे? अभी इलेक्शन करीब आ रहे हैं तो इलेक्शन में इंशाल्लाह टीएलपी को देखेंगे, अगर ये नहीं हुआ तो फिर पीटीआई का वोट है। नहीं होगा नहीं, इलेक्शन एक ही बार होंगे, लेकिन इस बार है ना देने का क्या आपका प्रोग्राम है? टीएलपी जिंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, वोट किसको देंगे? इलेक्शन करीब आ रहे हैं तो पीटीआई को। पीटीआई कहाँ है? पीपल्स पार्टी क्यों नहीं? पीपल्स पर जब हमारा लीडर है पीटीआई, तो पीटीआई को देंगे वोट। जी भाईजान, इलेक्शन करीब आ रहे हैं तो है ना आप किस पार्टी को वोट देंगे? मैं कैदी नंबर 804 को वोट दूंगा। उसका नाम क्या है? इमरान खान। आप पीपल्स पार्टी को क्यों नहीं दे रहे? पीपल्स पार्टी ने क्या दिया 30 साल में? 40 साल से उसकी हुकूमत है। आप यहाँ बता दें किसी के पास पानी है, पीने का साफ़ पानी है, यहाँ पे अच्छा कोई हॉस्पिटल है, मुझे बता दें। यहाँ पे एक छोटे से भी तबीयत ख़राब होती तो लोगों को जाना पड़ता है हैदराबाद, तो यहाँ पर क्या दिया? जामशोरों में 40 साल हुक्मरानी रही है इनकी, इन्होंने दिया क्या है? तो मतलब है ना आप ये बोल रहे हैं कि कोई अच्छा लीडर आए जो काम करे यहाँ? मैं बिल्कुल मैं चाहता हूँ कि एक ईमानदार लीडर आए और नौजवान आए। लेकिन इमरान खान ही क्यों ईमानदार? पूरी दुनिया देखते हैं वो उम्मत मुस्लिमा का लीडर है, जिसने जाके यूएनओ में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का नाम बुलंद किया और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की को उजागर किया, दुनिया को बताया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत मुस्लिमा के एक लीडर हैं, तो हम उसको वोट देंगे। लेकिन पिछले यहाँ पे है ना काफ़ी लोगों से हमने व्यूज़ लिए तो उन्होंने बोला कि मलक साहब ने बहुत काम करवाया। ये वो लोग हैं, आपने जिन से वो वोट लिया होगा, ये वो ठेकेदारों से आपने अगर व्यू लिया होगा। नहीं, आपकी तरह ये कारोबारी हैं। नहीं, वो कारोबारी हैं लेकिन उनके हवारी हैं, वो उनके हवारी हैं। उन्होंने आपको बताया होगा कि हम मलक साहब को वोट देंगे, और बेचारे बहुत डरपोक हैं, इतने डरपोक हैं कि इनको बस मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इन्हें भी ईमान दे। आखिरी है ना आप क्या पैगाम देंगे लोगों को? मैं लोगों को पैगाम ये दूंगा, हक और सच का साथ दें और कैदी नंबर 804 को वोट दें, और पूरी दुनिया उसको मान रही है। तो उनका है ना कैदी नंबर 804 नहीं रहा, दूसरा है, शायद आपको इल्म ही नहीं है अपने लीडर के बारे में। नहीं, मुझे बिल्कुल इल्म है उनका, 900 तकरीबन है। आपको नहीं इल्म है तो आप नाम ले लें। इमरान खान। मैं इमरान खान का नाम लेता हूँ। बहुत शुक्रिया यामीन तफसीलात से हमें आगाह करने के लिए। अब रुक करते हैं मंडी बहाउद्दीन का, जहां हमारे नुमाइंदे मोहम्मद शहबाज मुगल की इस रिपोर्ट के मुताबिक डीपीओ मंडी बहाउद्दीन सैयद रजा सफ्तर कासमी का अपने भाई सैयद आमिर महमूद चेयरमैन कौमी अमन कमेटी बैनुल मज़ाहिब मंडी बहाउद्दीन के रहायश का डेरा सईदां कोट फलेशार तशरीफ लाए, जहाँ पर सैयद महमूद अख्तर नंबरदार, सैयद आमिर महमूद शाह, सैयद एजाज हुसैन शाह ख्याली, सैयद सालिक अजमत शाह, सैयद रियाज हुसैन शाह, सैयद आसिफ महमूद ने पुरतपाक इस्तकबाल किया, उन्हें फूलों के गुलदस्ते पेश करके वेलकम किया। बाद ने घर की संगे बुनियाद की तकरीब का आगाज मौलाना कारी उमर फारूक अवान तलावत कुरान पाक से किया गया। बाद डीपीओ मंडी बहाउद्दीन सैयद रजा सफ्तर कासमी ने अपने प्यारे भाई सैयद आमिर महमूद शाह के नए घर की तामीर का संगे बुनियाद रखा और सैयद बरादरान का इस इज्जत अफसाई का शुक्रिया अदा किया और दुआ की कि अल्लाह ताला इस घर की तकमील जल्द पाया तकमील पर पहुँच जाए और इन्हें नए घर में खुशियाँ मैसर हों और सैयद बरादरान को इस घर में इस्लामी
ہدایات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس سنگ بنیاد کی تقریب چودھری مظہر اقبال گجرات، چودھری قمر چیمہ کنگ چنن، چودھری نصر حیات کھوکھر، چیئرمین قومی امن کمیٹی برائے بین المذاہب ملکوال، چودھری احسان اللہ وڑائچ شادیوال، چیئرمین قومی امن کمیٹی برائے بین المذاہب ضلع گجرات، چودھری اعجاز وڑائچ ممبر گجرات، چودھری ذوالفقار وڑائچ کالا شاہ کاکوس، سید شاہد الحسن شاہ گجرات، احسان اللہ پھالیا، چودھری سہیل ریاض وڑائچ، چودھری نثار حیدر وڑائچ، چودھری طلال وڑائچ، ظہیر بابر اسد، چودھری خرم شہزاد وڑائچ، چودھری خالد محمود ایڈوکیٹ، محمد نذیر شراز، ظہور احمد صابری، محمد شہباز مغل، احسان الحق نازش، فیاض احمد مغل، ظفر اقبال اطاری، چودھری تنویر احمد وڑائچ، حمید احمد بٹ کے علاوہ لوگوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ خوشاب سے ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف باوا محمد رمضان کی رپورٹ کے مطابق پورے ملک کی طرح خوشاب میں بھی سیاسی امیدواروں کی کمپین زور و شور سے جاری۔ تفصیلات کے مطابق خوشاب کے محلہ اعظم آباد میں پاکستان مسلم لیگ نون کے نامزد امیدوار ملک محمد آصف بھاگ کے سنگ مکمل سپورٹ اور ووٹ کا اعلان۔ اس موقع پر ملک نعیم اوان، سابق کونسلر ملک ریاض لاملی، مہر فتح خان، ملک عادل اوان، ملک ظفر اوان، بلال خان عرف ڈی سی، ملک آصف اوان اور ملک اسلم نے ملک محمد آصف بھاگ کے حق میں دعائے خیر دے دی اور فرزند خوشاب ملک محمد آصف بھاگ کے ساتھ شانہ بشانہ الیکشن کمپین چلانے کا اعلان کر دیا۔ خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے ہمارے بیورو چیف عرفان مری کے مطابق ایڈیشنل آئی جی کراچی خادم حسین رند نے کراچی کے تھانہ جات کو نئی موٹر سائیکلیں فراہم کر دی۔ نئی موٹر سائیکلیں کراچی کے تینوں زونز میں مختلف تھانہ جات کو فراہم کی جائیں گی تاکہ موثر گشت کا مربوط نظام بنا کر اسٹریٹ کرائم کی وارداتوں پر قابو پایا جائے۔ کراچی پولیس چیف کا اس ضمن میں کہنا ہے کہ تھانہ کو مضبوط بنانے کے لیے اضافی نفری سواریاں اور دیگر تمام درکار سہولتیں فراہم کی جا رہی ہیں تاکہ وارداتوں میں کمی کے لیے تھانہ سطح پر اقدامات کیے جائیں۔ تقریب کے موقع پر اے آئی جی ایم ٹی ایس ایس پی جنید شیخ صاحب بھی موجود تھے۔ کراچی پولیس چیف نے ایس ایس پی جنید شیخ اور ان کی ٹیم کو موٹر سائیکلوں کی بحالی پر شاباش بھی دی اور امید ظاہر کی کہ مذکورہ موٹر سائیکل کے آن روڈ ہونے سے شہر میں اسٹریٹ کرائم کی وارداتوں میں کمی آئے گی۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندہ شاہد اقبال کٹی تحصیل رپورٹر تانلے والا کی رپورٹ کے مطابق مامو کانجن میں ماچس کی تیلیوں سے تالا کھولنے والا چور گینگ متحرک۔ 4 دن بعد گلی نمبر 7 میں دوسری واردات اہل خانہ نے ناکام بنا دی۔ تفصیلات کے مطابق مامو کانجن شہر ڈاکوؤں اور چوروں کے لیے سونے کے انڈے دینے والی مرغی بن چکا ہے۔ کوئی دن صبح یا دوپہر یا شام ایسی نہیں جب کوئی چوری ڈکیتی کی واردات نہ ہو۔ مامو کانجن کے گنجان آباد علاقہ غوثیہ کالونی میں ایک ایسا چور گینگ وارداتیں کر رہا ہے جو ماچس کی تیلیاں جلا کر چائنا ساخت کے تالے چابی والی جگہ کو گرم کر کے چند منٹوں میں کھول لیتا ہے اور گھر کا صفایا کر کے غائب ہو جاتا ہے۔ ایسی ہی ایک ہفتے میں تیسری واردات بلاک نمبر 1 گلی نمبر 7 کاروباری شخصیت محمد آصف تاج کے گھر ہوئی۔ چور قریباً 8:30 بجے چھت کے ذریعے گھر میں داخل ہوئے اور باورچی خانے کی لائٹ بند کر دی۔ گھر کی خاتون خانہ کو تھوڑا شک گزرا کہ لائٹ بند ہے، چیک کرنے پر آواز دی تو چور چھت کے ذریعے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ خاتون خانہ نے اپنے بیڈ روم سے باہر نکل کر دیکھا تو چور دوسرے کمرے کے تالے کو اس طرح چند روز قبل اسی محلہ میں اسی طرح تالا کھول کر لاکھوں کی واردات کی گئی تھی۔ شہر بھر میں آئے روز چوریوں اور ڈکیتیوں کی بڑھتی ہوئی وارداتوں کی روک تھام اور سدباب کے لیے عوام الناس نے پولیس کے اعلی حکام سے پرزور مطالبہ کیا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں ٹنڈولا یار سے آصفہ بھٹو زرداری کا رضوی ہاؤس پر کارکنان سے خطاب۔ آپ کو پتا ہے شہید بے نظیر بھٹو خواتین کے حقوق کے لیے لڑتی تھی مگر پھر شہید بی بی ہم سے چھین لی گئی۔ آصف زرداری نے BISP کارڈ سے خواتین کو حق دلوایا۔ مجھے یاد ہے BISP کے تحت خواتین نے بچوں کو پڑھایا اور وہ خود مختار ہیں۔ دوسری سیاسی جماعتیں عوام غریب کرنے کے در پر ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے عوام کی خدمت کی۔ بلاول بھٹو زرداری جب وزیر اعظم بنے گا اس کا بھی ہمیشہ پہلا ایجنڈا عوام کی خدمت کرنا ہوگا۔ بلاول بھٹو زرداری واحد سیاستدان ہیں جو عوام کے حقوق کی جنگ لڑ رہا ہے۔ 8 فروری کو تیر پر مہر لگا کر موقع دیں وہ آپ کے حقوق کے لیے لڑ سکیں۔ ووٹ کی طاقت بہت بڑی طاقت ہے۔ پاکستان کو ذوالفقار بھٹو نے ایٹم کی طاقت دی۔ 8 فروری کو صرف تیر کو ووٹ دینا ہے، جیت عوام کی ہوگی۔ ٹھٹھہ سے رپورٹ کریں بیورو چیف نذیر احمد قریشی۔ ٹھٹھہ سے مسلم لیگ نون کی طرف قومی اسمبلی 225 کے امیدوار سردار رسول بخش جاکرو کا مختلف گاؤں اور شہروں کا دورہ۔
عوام کی طرف سے والہانہ استقبال، انشاءاللہ کامیابی پاکستان مسلم لیگ نون کی ہے اور میں نے جو وعدے کیے ہیں وہ پورا کروں گا۔ بہاول نگر سے خبر شامل کرتے ہیں اور نیوز کے ایک ذمہ دار اینکر سردار ظفر اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق صوبہ پنجاب میں اساتذہ کی سب سے بڑی تنظیم پنجاب ٹیچرز یونین پنجاب کے زیر اہتمام مورخہ 16 جنوری کو ڈسٹرکٹ سیالکوٹ یارک شائر ہوٹل میں تعلیمی سیمینار اور حلف برداری کی تقریب منعقد ہوئی۔ یارک شائر ہوٹل سیالکوٹ تقریب میں مرکزی صدر میاں امجد علی، محمد یوسف سہوترا، میاں محمد یوسف، محمد عارف گل، چودھری لیاقت گجر، نواز ہنجرا، میاں خالد ظفر چیمہ، جنرل سیکرٹری خالد، ڈاکٹر محمد رفیق اور دیگر نے مرکزی قائدین رائے غلام مصطفیٰ ریاض، چیئرمین چودھری محمد ارشد گل، وائس چیئرمین رائے محمد عبداللہ، مرکزی سینئر نائب صدر مرزا طارق محمود، جنرل سیکرٹری حاجی محمد ارشاد چودھری، مرکزی صدر ایپکا پاکستان سردار محمد ظفر اللہ خان، میڈیا ایڈوائزر رانا محمد خالد، نائب صدر چودھری تاج حیدر چودھری، اللہ رکھا گجر، عبدالرشید بھٹی، سعید گجر، رانا نقیب، محمد ادریس بسمی، ملک انس اوکاڑا، عباس اکبر کمبوز، صدر عادل وڑائی، جنرل سیکرٹری عمران چیمہ، رحیمیہ خان چودھری، محمد یوسف علی، سرپرست اعلیٰ راؤ محمود شاہین، بہاول نگر، دیگر مہمانان گرامی کو خوش آمدید کہا۔ مرکزی چیئرمین رائے غلام مصطفیٰ ریاض اور سی ای او ایجوکیشن سیالکوٹ جاوید اقبال بابر نے مرکزی صدر میاں امجد علی، مرکزی جنرل سیکرٹری مرزا طارق محمود اور دیگر عہدیداران کا حلف لیا۔ خبر شامل کرتے ہیں ہارون آباد سے۔ ہارون آباد پاکستان پیپلز پارٹی جرأت مند، بہادر اور دلیر لوگوں کی جماعت ہے جس کے لیے جان اور کارکنان مشکلات کے باوجود ہمیشہ ثابت قدم رہتے ہیں۔ من گھڑت، بے بنیاد اور جھوٹے مقدمات کا وقت گزر گیا۔ میاں محمد علی لالیکا پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما اور امیدوار قومی اسمبلی میاں محمد علی لالیکا نے کہا ہے کہ مخالفین بدترین نفرت کی فضا کا سامنا کر رہے ہیں۔ ہم پیپلز پارٹی والے حملوں سے خوفزدہ ہونے والے نہیں۔ انشاءاللہ NA-162، PP 244 اور PP 243 میں مخالفین کی ضمانتیں ضبط ہوگی۔ میاں محمد علی لالیکا نے کہا ہے کہ عوامی حقوق کا تحفظ ہمارا نصب العین ہے۔ اپنے عوام کے ساتھ سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑے ہیں۔ عوام کسی دھمکی میں نہ آئے، انشاءاللہ استحصالی قوتوں کو شکست دیں گے۔ اپنے شہریوں کی عزت نفس پامال نہیں ہونے دیں گے۔ شہر کے تمام مسائل سے آگاہ ہیں۔ دریائے ستلج پر پل کے ذریعے گورے والا نزدیک بنائیں گے۔ بین الاقوامی معیار کا سیوریج سسٹم دیں گے۔ ذمہ داری سے کہتے ہیں عوام کا پیسہ عوام پر خرچ ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہی واحد عوامی جماعت ہے جو عوام ہمیں بخوبی جانتی ہے۔ ہم عوام میں سے ہیں۔ پہلے بھی حلقہ کی عوام نے مجھے رکن پنجاب اسمبلی بنایا تھا اور مجھے امید ہے کہ اب بھی وہ تیر پر مہر لگا کر کامیاب کریں گے۔ عوام ہمارے ساتھ کھڑے ہیں کیونکہ وہ سیاسی شعور رکھتے ہیں۔ میاں محمد علی لالیکا نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے جمہوریت کی بحالی، آئین اور پارلیمنٹ کی بالادستی کے لیے جدوجہد کرتے ہوئے لازوال قربانیاں دی ہیں۔ عوام کے حقوق کا تحفظ کرنا پیپلز پارٹی کو آتا ہے۔ عوام سے روٹی کا نوالا چھیننے اور مہنگائی کرنے والوں کو عوام پہچانتے ہیں اور یہ بھی جانتے ہیں کہ انہوں نے اپنے دور اقتدار میں کون سی عوامی خدمت کی ہے۔ اب عوام نے پیپلز پارٹی کے حق میں فیصلہ سنا دیا ہے۔ بلیٹن میں خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندہ علی رضا سومرو کی رپورٹ کے مطابق اوباڑو میں امن ناپید، اسکول ٹیچر اور مریض شاخ سے 3 سگے بھائی کی عدم بازیابی پر شٹر بند ہڑتال۔ ایک ہفتہ پہلے پرائمری اسکول ٹیچر عبدالغنی پنہور کو ڈاکوؤں نے شہر سے اغوا کر لیا تھا جس کو تاحال بازیاب نہیں کرایا جا سکا۔ اہل خانہ میں تشویش کی لہر۔ ورثہ ڈاکوؤں نے اسکول ٹیچر عبدالغنی پنہور کی تاوان کی رقم 2 کروڑ روپے طلب کر لی ہے۔ مغوی کی بازیابی کے لیے اوباڑو پولیس نے کچرے کے علاقے میں آپریشن بھی کیا جس میں پولیس مغوی کو بازیاب کرانے میں مکمل طور پر ناکام ہو گئی۔ ورثہ اور شہریوں کی جانب سے پولیس کی ناکامی اور مغوی کی عدم بازیابی کے لیے اوباڑو شہر میں مکمل طور پر شٹر بند ہڑتال کی ہے۔ SSP گھوٹکی فوری طور پر اوباڑو میں امن بحال کرائیں اور عبدالغنی کے ساتھ ساتھ مریض شاخ سے 3 سگے بھائیوں کو بھی فوری طور پر بازیاب کرائیں۔ خبر شامل کرتے ہیں شہداد پور سے۔ مشتاق احمد کھوسو کی رپورٹ کے مطابق فقیر حسین بخش خاصیلی اور محمود وسان اور محسن وسان آج میمن ہاؤس آئے۔ بشیر احمد میمن کے صاحبزادے بہزاد بشیر میمن سے ملاقات کی۔ اس موقع پر محمد بخش خاصیلی کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ اس موقع پر حبیب کھوسو، سکندر کھوسو، مقبول لکی علی، محمد کیریو موجود تھے۔ پاکستان مسلم لیگ نون الیکشن 2024 کے حوالے سے صوبائی اسمبلی PP 150 خواجہ عمران نذیر کا یونین کونسل لیول پر میٹنگ کا آغاز ہو گیا۔ میٹنگ میں سابق چیئرمین، وائس چیئرمین، ناظم، نائب ناظم، کونسلرز، جنرل کونسلرز اور دیگر عہدیداران کی بھرپور شرکت۔ خواجہ عمران نذیر نے تمام عہدیداران کو الیکشن کے حوالے سے بریفنگ دی۔ مزید دیکھتے ہیں اپنے نمائندہ محمد اظہر مشتاق کی اس رپورٹ میں۔
जी इलेक्शन 2024 के हवाले से यूनियन कौंसिल 130 में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की कार्नर मीटिंग का अहतमाम किया गया। मीटिंग में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार सूबाई असम्बली PP 150 ख्वाजा इमरान नज़ीर की खुसूसी शिरकत। मीटिंग में साबिक चेयरमैन मियां उमर बशारत, वाइस चेयरमैन नदीम खान, नाज़म, नाइब नाज़म, कौंसलर, जनरल कौंसलर और दीगर अहदेदारान की बड़ी तादाद ने अपनी शिरकत को यकीनी बनाया। मीटिंग में मौजूदा इलेक्शन की तैयारियों के हवाले से तफसीली गुफ्तगू हुई और अवामी मसाइल को बरूए कार लाने पर भी गौर फिक्र हुआ। उम्मीदवार सूबाई असम्बली PP 150 से ख्वाजा इमरान नज़ीर को तमाम अहदेदारान ने अवामी मसाइल बराए दरियाफ्त किया, जिस पर ख्वाजा इमरान नज़ीर ने तमाम मसाइल को जल्द हल करवाने की यकीन दहानी करवाई। ख्वाजा इमरान नज़ीर का इस हवाले से गुफ्तगू करते हुए कहना था, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का मिशन अवाम के शाना बशाना खड़े होना है और अवामी मसाइल को हंगामी बुनियादों पर हल करवाना है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायदीन साबिक वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज शरीफ और साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ ने मुल्क पाकिस्तान को पहले भी तरक्की की राह पर गामजन किया था और अब भी वो वक्त दूर नहीं जब हम इस मुल्क पाकिस्तान को तरक्की करता देखेंगे और गरीब अवाम को इस मुल्क पाकिस्तान में तमाम तर ज़रूरत ज़िंदगी बआसानी मैसर होंगी। मज़ीद उनका कहना था, तमाम अहदेदारान अपने अपने इलाके के अवाम के मसाइल को सुने और उन्हें हल करवाने की हर मुमकिन कोशिश करें। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद अज़हर मुश्ताक, ON न्यूज़, लाहौर। हासिलपुर से हमारे नुमाइंदा यकूब रजा की रिपोर्ट के मुताबिक माल मुफ्त दिल बेरहम। हासिलपुर चक कटोरा इंतजामिया की गफलत या नाअहली मवेशी फार्म पर कीमती भैंसें चारा ना मिलने की वजह से कमजोर लागर होकर मरने लगी। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। नहरी पानी भी मौजूद सैकड़ों एकड़ सरकारी रकबे का चारा आखिर कहां जाता है? जराए से पता चला है कि सरकारी रकबे पर कब्जा और गैर कानूनी तौर पर ठेके पर भी दिया गया है। कागजात की हद तक तो सब अच्छे की रिपोर्ट पेश की जाती है, मगर बेजुबान जानवरों पर जुल्म की इंतहा। एक मुकामी शख्स ने वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल कर दी और साथ ही बताया कि ना मिलने के बाद कीमती जानवर भूख से कमजोर और लागर और मर रहे हैं। सैकड़ों एकड़ रकबा नहरी पानी भी मौजूद, मगर तकरीबन 400 के करीब भैंसों के लिए चारा मौजूद नहीं। अरसे दराज से तैनात इंचार्ज महकमा लाइव स्टॉक डॉक्टर अहमद अली की कारकर्दगी पर सवालिया निशान। महकमा लाइव स्टॉक की दीवारों पर इंटरेक्टफुल जुमले लिखकर फॉर्मेलिटी पूरी कर रहे हैं। अमली काम सिफर। मुकामी लोगों को समाजी हलकों ने वजीर आला पंजाब से इंक्वायरी कमीशन भिजवा कर ऑडिट करवा कर कौमी खजाने को नुकसान पहुंचाने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का मुतालबा किया है। ने सरकारी जानवर पाकिस्तानी सरकार इन्नी जालम है कि इन्ना बेज़बान जानवरां ते भी जुल्म कर रही है। ये फार्म हासिलपुर दे चक कटोरा दा जिंदे अंदर 400 तो ज़ायद जानवर हैगे ने। आसे पासे तुसी जिन्नी भी जमीन देख रहे जे इस सरकारी फार्म दी है, लेकिन इंदे विच जानवरां वास्ते एक मरला भी चारे दा नहीं बीजा गया ते जानवर भुखे मार रहे ने। मैं इत्थों दे एक मुलाजम को पूछा, मैं की सूरत हाल हैगी है? कहंदा रोजाना दियां 1-2 मज्जां मरदियां पईयां ने। अगर मैं कह 1-2 मज्जां मर रहीਆਂ ने ते इन फार्म नु बंद कर दो ते मज्जां बेच दो, इन्हां ते जुल्म ना करो। नेकी समझते इस वीडियो। लियाकतपुर हल्का NA 169 जमात इस्लामी के उम्मीदवारों की जानिब से इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रिपोर्टर्स एसोसिएशन एमरा के नौमुंतखब अहदेदारों और मेंबरान के एजाज में टी पार्टी का एहतमाम किया गया। आइए तफसील जानते हैं हमारे नुमाइंदे तारिक महमूद शाद की इस रिपोर्ट में। जमात इस्लामी उम्मीदवार नेशनल असम्बली हल्का NA 169 काजी समी एडवोकेट और उम्मीदवार सूबाई असम्बली PP 257 सामा फारूक ने नौमुंतखब अहदेदारान को माला पहनाकर मुबारकबाद पेश की। उन्होंने कहा कि हमारे माशरे में मीडिया का अहम किरदार है। नौजवान रिपोर्टरों से गुजारिश है कि इम्तियाजी सलूक ना करें। उन्होंने कहा कि 2 खानदानों ने मुल्क पर बारियां लगा रखी हैं। आज जो महंगाई का तूफान बरपा है, इसके जिम्मेदार यही 2 खानदान हैं। उन्होंने कहा कि NA 169 में इलेक्शन कमीशन ने अपनी आंखें बंद कर रखी हैं। 10 से 20 गैर कानूनी पेनाफ्लेक्स शहर के चौक और चौराहों पर अवेजा कर रखे हैं। उन्होंने कहा कि हमारा यहाँ मुकाबला वडेरों और जागीरदारों के साथ है, जिसके बायस हमारा शहर महरूमियों का शिकार है। उन्होंने कहा कि लियाकतपुर को जिला बनवाना, अंडरपास, पुख्ता सड़कें, सीवरेज, वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट, दही इलाकों में गैस की फराहमी, इंसाफ की यकीनी हमारी तरजीहात में शामिल है। उन्होंने कहा कि लियाकतपुर की घेवर आवाम से इल्तमास की है कि 8 फरवरी को तराजू के निशान पर मुहर लगाकर हक, सच और इंसाफ के अलंबरदार बनाएं। कोट और दूसरी खबर शामिल करते हैं। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर शहबाज खान से मुजफ्फरगढ़ थाना सिटी की खूबसूरती से मुतासिर दुल्हा अपनी नई नवेली दुल्हन को लेकर फोटोशूट करवाने थाने पहुंच गया। दुल्हा ने किया अपनी नई जिंदगी के सफर का मुनफरिद आगाज। मेरे शहर की सबसे खूबसूरत इमारत फोटोशूट की इजाजत देने पर पुलिस का मशकूर हूँ। दुल्हा अब्दुल समद मुजफ्फरगढ़ के
दुल्हे ने अपनी नई जिंदगी के सफर का मुनफरिद आगाज किया, जहां वो थाना सिटी मुजफ्फरगढ़ आकर अपनी नई नवेली दुल्हन के साथ फोटोशूट करवाया और खूब तारीफ की। दुल्हा अब्दुल समद का गुफ्तगू करते हुए कहना था कि उन्होंने सोशल मीडिया पर थाने की नई बिल्डिंग देखी, फिर बाद में खुद आकर देखा तो बेगम से मशवरा करके SHO से इजाजत मांगी। SHO खुरम रियाज खर ने फोटोशूट की न सिर्फ इजाजत दी बल्कि थाना के फ्रंट एंड को खाली करवाकर बेहतरीन पुरअमन माहौल भी फराहम किया, जहां उन्होंने अपनी बेगम के साथ जिंदगी के बेहतरीन लम्हात को तस्वीर में कैद किया। दुल्हा का कहना था कि थाना सिटी मुजफ्फरगढ़ किसी बड़े रेस्टोरेंट से कम नहीं और उन्होंने कहा कि फोटोशूट करवाकर बहुत अच्छा महसूस किया और पुलिस इजाजत और इज्जत अफजाई पर खुसूसी शुक्रिया भी अदा किया। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट डिफेंस लाहौर ने चोर और डकैत गैंग के खिलाफ क्रैकडाउन के दौरान 6 रुकनी बैनुल ज़िलाई व्हीकल चोर डकैत गैंग गिरफ्तार करके मुलजमान से दर्जनों मोटरसाइकिलें, रिक्शे, ट्रैक्टर मालियती 1 करोड़ 17 लाख रुपए और नाजायज असला बरामद कर लिया। तफसीलात बता रहे हैं असर काज़मी। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट डिफेंस लाहौर ने चोर डकैत गैंग के खिलाफ क्रैकडाउन के दौरान 6 रुकनी बैनुल ज़िलाई व्हीकल चोर डकैत गैंग गिरफ्तार करके मुलजमान से दर्जनों मोटरसाइकिलें, रिक्शे, ट्रैक्टर मालियती 1 करोड़ 17 लाख रुपए और नाजायज असला बरामद कर लिया। इंचार्ज ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट डिफेंस लाहौर रईस अहमद खान के मुताबिक मुलजमान साबका रिकॉर्ड याफ्ता चोरी और डकैती जैसी दर्जनों वारदात में मुलव्विस हैं, जबकि मुलजमान से तफ्तीश जारी है। मुलजमान में गैंग का सरगना तनवीर अब्बास उर्फ तीरू, जमानत अली, गुलाम नबी, मोहम्मद साजिद, मोहम्मद शफीक और तनवीर अहमद शामिल हैं। तफसीलात के मुताबिक मुलजमान लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों, गली मोहल्लों, पार्कों और प्लाजों में खड़ी मोटरसाइकिलों और रिक्शों को मास्टर चाबियों के जरिए खोलकर चोरी करके ले जाते और दूर दराज के इलाकों में सस्ते दामों फरोख्त कर देते थे। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट डिफेंस लाहौर ने बड़ी मेहनत से मुलजमान को पेशा वराना सलाहियतों, जदीद टेक्नोलॉजी को बरूए कार लाते हुए और पब्लिक रिलेशनशिप की मदद से गिरफ्तार कर लिया। इनका मजीद कहना था कि मुलजमान के खिलाफ मजबूत चालान बनाकर प्रोसिक्यूशन पार्टनरशिप की मदद से सख्त सजा दिलवाई जाएगी। 6 रुकनी बैनुल ज़िलाई व्हीकल चोर डकैत गैंग की गिरफ्तारी के हवाले से SSP ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट साउथ आफ्ताब पुलरवान का कहना था कि जुराइम पेशा अनासर के खिलाफ ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट की कार्रवाइयां जारी रहेंगी। ऐसे गैंग की गिरफ्तारी से यकीनन लाहौर शहर में व्हीकल चोरी की वारदातों का ग्राफ भी नीचे आएगा। जबकि DIG ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट लाहौर कैप्टन रिटायर्ड लियाकत अली मलिक की तरफ से इंचार्ज डिफेंस रईस अहमद खान और इनकी टीम को शाबाश और तारीफी सर्टिफिकेट भी दिए जाएंगे। खबर शामिल करते हैं वजीराबाद से। 18 जनवरी को बाबाए सहाफत मौलाना जफर अली खान का 151वां यौम पैदाइश मनाया जा रहा है। इस दिन के हवाले से मुख्तलिफ तकरीबात में इन्हें जबरदस्त खराज अकीदत पेश किया जा रहा है। ब्यूरो चीफ वजीराबाद जमशेद शहजाद की रिपोर्ट देखते हैं। बाबाए सहाफत मौलाना जफर अली खान 18 जनवरी 1873 को वजीराबाद के करीबी जिला सियालकोट के गांव कोट मैरत में पैदा हुए। मौलाना जफर अली खान ने लाहौर में रोजनामा जिमीदार की अदालत से अपने कैरियर का आगाज किया। जिमीदार अखबार ने मुसलमानों के सियासी शऊर की बेदारी में कलीदी किरदार अदा किया। मौलाना जफर अली खान को सहाफत का अमाम भी माना जाता है। वो इस्लाम के सच्चे शदाई और आशिक़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। वो नात गो शायर भी थे। मौलाना की शायराना मजमुओं में चमनस्तान, निगारस्तान और बहारस्तान काबिले जिक्र हैं। मौलाना जफर अली खान 27 नवंबर 1956 को वफात पाई, जो कि वजीराबाद के गांव करमाबाद में दफन हैं। कैमरा टीम के साथ जमशेद शहजाद, ऑन न्यूज़, वजीराबाद। तरीके पाकिस्तान में उनका बड़ा अहम रोल रहा है, बल्कि सहाफ़त में भी बाबाए सहाफ़त के नाम से जाने जाते हैं और ये एक बहुत बहादुर और निडर सहाफ़ी थे। और इसके साथ साथ उनकी वालहाना मोहब्बत दीन के हवाले से, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उनकी बड़ी वालहाना मोहब्बत थी। उन्होंने बड़ी खूबसूरत नातें जो है ना वो लिखी। उनमें जो है वो शम्मा उजाला जिसने किया, 40 बरस तक गारों में, बहुत खूबसूरत कलाम उन्होंने पेश किया। उन्होंने पाकिस्तान बनाने की तहरीक में वो किरदार अदा किया कि जिसे रहती दुनिया तक कोई भूल। शामिल करते हैं लाहौर के इलाके जल्लो मोड़ से, जहां हल्का NA 120 से तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के नामजद उम्मीदवार राशिद करामत अली भट्ट ने हमारे नुमाइंदे आतिफ भट्ट से खुसूसी गुफ्तगू की। आइए देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान आतिफ भट्ट, ऑन न्यूज़ से। इस टाइम हम मौजूद हैं जल्लो के पास। हल्का NA 120 राशिद करामत भट्ट साहब तहरीक लब्बैक के उम्मीदवार NA 120। सबसे बड़ा मुकाबला लाहौर की सबसे बड़ी सीट
سردار ایاز صادق صاحب نون لیگ کے ان کے مد مقابل ہیں. اس ٹائم ہم راشد کرامت بٹ صاحب کے پاس موجود ہیں. ان سے پوچھتے ہیں آپ کا کیا عزم ہے, آپ کا منشور کیا ہے, آگے جا کے آپ پارٹی کے لیے کیا فرائض انجام دیں گے. السلام علیکم بٹ صاحب. جی وعلیکم السلام. سب سے پہلے تو شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا. اس کے بعد آپ کو مبارک ہو, لاہور کا سب سے بڑا حلقہ NA 120 ہے. آپ کا مقابلہ سردار ایاز صادق صاحب سے ہے, اس کے بارے میں آپ کیا بتائیں گے؟ جی شکریہ, آپ نے ہمیں ٹائم دیا, ہمیں اپنا موقف بتانے کے لیے آپ کا پلیٹ فارم میسر آیا. جی سردار ایاز صادق صاحب تو ایک سردار ہے نا, تو ہم تو نوکر ہیں, آقا کے نوکر ہیں, غلام ہیں. سردار صاحب تو پیرا شوٹر ہیں. اس علاقے میں بدقسمتی یہ ہے کہ پہلے بھی ایک پیرا شوٹر آیا تھا اور آج بھی پھر ایک پیرا شوٹر دے دیا گیا, اور آج عوام جاگ چکی ہے. غریبوں نے غریبوں کو ہی ووٹ ڈالنا ہے, اور انشاءاللہ میرے ساتھ اللہ کی ذات اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کرم مجھے حاصل ہے, اور اگر مجھے حاصل نہ ہوتا تو یہ جو غریب لوگ میرے جانے کے بغیر بھی مجھے سپورٹ کر رہے ہیں. اور اس طرح کا جوش و خروش پیدا ہو چکا ہے NA 120 میں کہ اب سردار صاحب کو ادھر سے منہ کی کھانی پڑے گی اور اپنا سر کے بل بھاگنا پڑے گا ادھر. بٹ صاحب تحریک لبیک کا منشور کیا ہے, ہمارے ناظرین جاننا چاہتے ہیں اصل منشور تحریک لبیک کا کیا ہے؟ تحریک لبیک کا اصل منشور سرکار کے دین کو تخت پہ لانا ہے, اور یہ بات تو آج پوری دنیا مان چکی ہے کہ جو دین اسلام نے احکامات دیے ہیں وہی انسانیت کی فلاح ہے. اور انشاءاللہ لبیک یا رسول اللہ کا پلیٹ فارم آپ دیکھیں گے کہ ایک دن سرکار کا حضور کا دین تخت پہ آئے گا, اور یہ جو ریاست مدینہ کے نعرے لگانے والے جھوٹے لوگ اور یہ جو عوام کا اربوں خربوں روپے کھا کے باہر کے ملکوں میں پراپرٹیاں بنا کے بیٹھے ہوئے, ان کے لیے پاکستان میں کوئی جگہ نہیں رہے گی. بٹ صاحب اپنے ووٹروں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ وہ آپ کو ووٹ دیں؟ اپنے علاقے کو کیا پیغام دینا چاہیں گے جہاں جہاں پہ آپ کا حلقہ ہے؟ جی پہلی بات تو یہ کہ جو میرے گاؤں کے میری یونین کونسل کے میں آزاد حیثیت سے پہلے بھی ایک دفعہ ان لوگوں کی محبت سے منتخب ہو چکا ہوں. اور رہی بات میرا منشور, میں نے عرصہ 7 سال سے جب سے میں نے چیئرمین کا الیکشن جیتا ہے, میری فری ایمبولینس سروس چل رہی ہے, قبر کشائی کا سامان ہے, 50 کے قریب لاوارث لاشیں دفنا چکا ہوں. ایک میں نے جلو مڈ ویلفیئر سوسائٹی کے نام سے, اور میرے منشور کو میرے ووٹر جانتے ہیں. انشاءاللہ وہی منشور ہوگا جو عرصہ 5 سال سے میں چلا رہا ہوں, وہی چلے گا انشاءاللہ. بٹ صاحب 2018 میں بھی جو تحریک لبیک تھی وہ 3رے نمبر پہ آئی تھی. اب اس علاقے میں 2 پارٹیوں کا مقابلہ ہے, ایک نون لیگ ہے اور ایک آپ کی تحریک لبیک ہے, کیونکہ تحریک انصاف کا جو کینڈیڈیٹ ہے وہ ان کے حق میں بیٹھ گیا. ہاں جی, یہ بدقسمتی ہے. میں اپنے جو اس علاقے کے پاکستان تحریک انصاف سے پیار کرنے والے ورکر ہیں, کیونکہ ورکر کی کوئی غلطی نہیں ہوتی. اب جو کینڈیڈیٹ ہے وہ بیٹھ چکا ہے, ایک کینڈیڈیٹ ابھی تک کھڑا نہیں ہوا. میری ان سے بھی گزارش ہے کہ اب آپ دیکھیں حق سچ کو, اور حق سچ کے اوپر چلنے کے لیے کسی پارٹی کی ضرورت نہیں ہوتی. حق سچ جو ہوتا ہے وہ سامنے نظر آتا ہے. اب آپ یہ جو پبلک ہے, یہ جو PTI کے کارکن ہیں, انہیں بھی چاہیے کہ جو 1 to 1 کا مقابلہ ہے اس میں دیکھیں کہ سچ پر کون ہے, حق پر کون ہے. کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز کیا لوح و قلم تیرے ہیں. میں دنیاوی ہار جیت سے بہت دور نکل چکا ہوں, مجھے کامیابی کا رستہ مل چکا ہے. میرے اللہ نے مجھے جس رستے پہ ڈال دیا ہے, انشاءاللہ کامیابی, دنیاوی کامیابی بہت چھوٹی ہے, وہ بھی ہوگی انشاءاللہ, وہ بھی ہوگی. آپ دیکھیں گے سردار ایاز صادق کو ادھر منہ چھپانے کے لیے جگہ نہیں ملے گی. یہ وہی سردار ایاز صادق صاحب ہیں جنہوں نے عمران خان کو ہرایا تھا. اچھا, یہ وقت کے فرعون کے آگے اللہ نے, یزیدیت کے آگے اللہ نے کسی نہ کسی کو تو کھڑا کرنا تھا. یہ جو یہ کہتے ہیں نا ان کے اب ایک لیول پلینگز وہ جس طرح سے ہے وہ ان کو مل چکی ہے. تو جو مجھے ملی ہے میری سرکار کی طرف سے, جو پٹا گل میں میرے گریبان میں ڈال دیا ہے, اب میں سرکار کا پٹا لے کے نکلوں گا. تو انشاءاللہ میری سرکار, اللہ کی ذات فرماتی ہے
कि तुम मेरे रास्ते पे निकलो, तुम मेरे लिए निकलो, मैं लोगों, तुम मुझे राज़ी करो, मैं लोगों को तुम पे राज़ी कर दूंगा। और इंशाल्लाह ये हो रहा है, मुझे पता भी नहीं चल रहा कहाँ कहाँ से लोग मेरी सपोर्ट के लिए खुद आ रहे हैं। और इंशाल्लाह आप देखेंगे इंशाल्लाह 8 फरवरी को उम्मीद है इंशाल्लाह 8 ताला फरवरी का सूरज लब्बैक या रसूल अल्लाह की फतह के साथ तलू होगा इंशाल्लाह। हमारे साथ राशिद करामत भट्ट साहब मौजूद थे, बड़े पुरुमीद हैं। उन्होंने कहा है इंशाल्लाह ताला मैं अल्लाह पाक की राह पे चला हूँ, मुझे अल्लाह पाक कामयाबी देंगे इंशाल्लाह ताला। मैं गरीबों की, मज़दूरों की आवाज़ हूँ। अल्लाह पाक इनके जो जज्बात हैं उन पे कायम रहने की तौफीक अदा फरमाए। कैमरामैन तनवीर अहमद के साथ आतिफ भट्ट, ऑन न्यूज़, जल्लो मोड़, लाहौर। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।